कातिल कातिल वजीर आला कातिल के नारे लग गए। एमक्यूएम का शदीद एहतजाज, लेकिन इस एहतजाज में एक नई बात सामने आई। जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में बात कर दी। क्या ऐसा क्या मामला हुआ? तहलका अंगेज खबर देने वाला हूं कि अंदर मामला किस तरीके से हुआ और क्या हुआ। वो कौन सा एंकर है कि जिसकी आज बहुत शदीद पिटाई हुई है गुल प्लाजा में, और उसने क्या नारे बुलंद किए हैं। ये बात बड़ी अहम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जवाब दर जवाब देने का फैसला क्यों किया है? और फिर एक और तहलका अंगेज खबर ये कि कमेटी भी अपने मनपसंद लोगों की किस तरीके से बनाई गई है, आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। आज के प्रोग्राम में हम आपको देने वाले हैं बड़ी तहलका अंगेज खबर। कातिल कातिल वजीर आला कातिल के नारे वजीर आला के सामने किस तरीके से लगे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम वुज़रा क्या मंजर देखते रहे और क्यों किसी ने कोई जवाब नहीं दिया है, एक बड़ी अहम खबर मैं आपको देने वाला हूं। लेकिन इन तमाम खबरों से पहले हर बार की तरह आपसे दरख्वास्त करूंगा, डरिएगा नहीं, झिझकिएगा नहीं, घबराइएगा नहीं। जुल्म के आगे आवाज बुलंद करने के लिए कोई लापता नहीं करेगा। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। अब तक उन लापता लोगों का मालूम नहीं हो सका। यह वक्त रात 11 बजे का है। 48 घंटे से ज्यादा यानी तकरीबन 50 घंटे मुकम्मल होने वाले हैं और अब तक सिर्फ 25 लोगों की लाशें या बाकियात मिल सका है। लेकिन बकाया अब तक करीबन कोई 35 के करीब लोग हैं कि जिनके बारे में कुछ भी मालूम नहीं हो रहा है। ना ही उनकी बाकियात मिल रही है, ना ही उनका अता पता मिल रहा है, ना ही उनके बारे में मालूम हो पा रहा है। और लगता यूं है कि रेस्क्यू करने वाली टीम्स अब तकरीबन मायूस हो चुकी है। आज सिंध असेंबली के इजलास जब शुरू हुआ तो उस इजलास के अंदर एक बड़ा ही अहम मामला देखा गया। एमक्यूएम और पीएसपी का वो विंग जो आमतौर पर एक दूसरे से अलहदा रहता है, लेकिन आज इजलास शुरू होने से पहले एक ही नुक्ते पर रहा और उन सब का कहना यह था कि शदीद एहतजाज किया जाएगा और यह एहतजाज करके वॉकआउट किया जाएगा। लेकिन इस एहतजाज के अंदर शक्ल उस वक्त बदल गई कि जब सिंध असेंबली का इजलास शुरू हुआ और इजलास शुरू होते ही एमक्यूएम, पीएसपी और उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के लोग यानी कि अपोजिशन के लोग जब वहां पहुंचे तो इसे सिंध असेंबली के स्पीकर जो इस वक्त फराइज अंजाम दे रहे थे, डिप्टी स्पीकर, उनसे कहा गया कि जनाब पहले दुआ करवाई जाए। उन्होंने दुआ करवाई, लेकिन उसके बाद मामला यह हुआ कि सिंध एमक्यूएम के लोगों ने कहा कि उन्हें बोलने का मौका दिया जाए, मगर एक बार फिर जानिबदार रहे और सिंध असेंबली के अंदर सईद गनी को बोलने का मौका दिया गया। हैरत अंगेज तौर पर वो तमाम लोग के जो इस सारे मामले के अंदर शामिल तफ्तीश होने चाहिए, यानी कि वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह असेंबली के अंदर मौजूद नहीं थे। अगर तकरीर ही करने देनी थी तो उन्हें करने देनी थी, लेकिन जैसे ही सईद गनी खड़े हुए और उनको तकरीर करने का मौका दिया गया, एमक्यूएम ने कहा कि हमें मौका दिया जाए, लेकिन एमक्यूएम को मौका नहीं दिया गया। एमक्यूएम ने वहां पर नारेबाजी शुरू की। सबसे पहले 3 से 4 सिंध असेंबली के अरकान स्पीकर के सामने आ गए। मामला उस वक्त ज्यादा गंभीर हो गया कि एमक्यूएम के लोगों ने एक बड़ा अहम नारा लगाना शुरू कर दिया और नारा ऐसा लगता है कि ये नारा अब शायद सबकी जबान पर आएगा। उन्होंने कह दिया कि कातिल आला वजीर आला, कातिल आला वजीर आला, वजीर आला इस्तीफा दो। एमक्यूएम के लोगों ने शदीद नारेबाजी की कि कातिल आला वजीर आला। लेकिन उस वक्त एक ड्रामाई मोड़ देखा गया और वो ड्रामाई मोड़ ये देखा गया कि उस वक्त जमात इस्लामी जो सब अपने आप को बड़ी अपोजिशन कहती है, हाफिज नईमुर रहमान साहब ने बड़ी तकरीरें की है, लेकिन हाफिज नईमुर रहमान साहब के वहां पर मौजूद रुकन असेंबली ने उनका साथ नहीं दिया। हैरत अंगेज तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 8 अरकान असेंबली वहां पर मौजूद थे, लेकिन उन्होंने भी वहां पर शिरकत नहीं की उस एहतजाज में। बल्कि जब एमक्यूएम ने कातिल आला वजीर आला का नारा लगाते हुए असेंबली से बाहर जाकर वॉकआउट करने की कोशिश की तो आपको हैरत होगी कि उस वक्त 2 जमातें जो अपोजिशन की कहलाती है, यानी कि जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ ने सिंध असेंबली के अंदर बैठना ही मुनासिब समझा। और फिर जाहिर है आपने उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सपोर्ट कर दी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का
حمایت میں ہی بات کرنی تھی۔ تو اس کے بعد ہوا یہ کہ اسمبلی کے اسپیکر جنہوں نے صرف سعید غنی کو موقع دیا تھا اور ایم کیو ایم کو بات کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا تھا، وہاں پر پھر انہوں نے جماعت اسلامی کے رکن فاروق صاحب کو یہ کہا کہ وہ بات کرے۔ اب ظاہر سی بات ہے انہوں نے وہ بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر تحریک انصاف کے حیدرآباد سے رکن اسمبلی جو راجپوت صاحب ہیں انہوں نے وہاں پر بات کی، اور آخر میں سید سردار شاہ نے بات کی۔ آپ یہ دیکھیے کہ اپوزیشن کہ جسے ایک نقطے پر جمع ہونا چاہیے تھا، وہاں پر آپ کو واضح ہو گیا کہ تحریک انصاف نے کیا خاص طور پر اسی لیے اب تک پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف واک آؤٹ اور احتجاج نہیں کیا، کیونکہ ان کے بہت سارے لوگ یہاں پر سے آئے ہوئے تھے، اور شاید اسی وجہ سے انہوں نے احتجاج کو اس طریقے سے رنگ نہیں دیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اب تک یہاں پر موجود ان اپوزیشن کے لوگوں کو، جس میں چاہے محمود خان اچکزئی ہو یا پھر دیگر لوگ ہو، ان سب کو یہاں پر فیسلیٹ کیا ہوا ہے۔ شاید اسی لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا احتجاج اس طریقے سے نہیں ہے، سوائے ان کے حلیم عادل شیخ اور اچکزئی صاحب وہاں پر گئے اور جا کر انہوں نے جو باتیں کہی ہے وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے۔ لیکن نقطہ یہ کہ کیا ایم کیو ایم واقعی میں بہت بڑے احتجاج کی طرف جا رہی ہے یا نہیں جا رہی ہے، یا پھر ایم کیو ایم صرف اور صرف سندھ اسمبلی کے اندر احتجاج ہی کرے گی؟ اب تک جو ایم کیو ایم کی طرف سے، جو ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی گورنر سندھ گئے ہیں، فاروق ستار گئے ہیں، لیکن اب تک سوال یہ ہے کہ جو پی ایس پی کا فیکٹر ہے وہ جائے وقوع پر کیوں نہیں گیا؟ ہاں، 2 جگہوں پر وہ تعزیت کے لیے ضرور گئے اور وہاں پر انہیں ظاہر جانا بھی چاہیے تھا، مگر ہمارا نقطہ اس وقت ایم کیو ایم اور پی ایس پی نہیں ہے۔ لیکن دونوں نے مل کر جس طریقے سے اس وقت احتجاج کیا ہے سندھ اسمبلی میں، وہ سب سے اہم بات ہے۔ اگلی بڑی خبر ہم آپ کو دینے والے ہیں، کیونکہ اس وقت ظاہر سی بات ہے گل پلازا کا مسئلہ شدت اختیار کر جاتا ہے، اور ہماری اس وقت سب سے زیادہ توجہ یہ کہ جو لوگ لاپتہ ہیں ان کے بارے میں معلوم ہو سکے۔ ہم تو ہمیشہ یہی کہتے رہتے ہیں کہ کوئی لاپتہ نہ ہو، کوئی لاپتہ نہ ہو، کسی بھی طور پر لاپتہ نہ ہو، لیکن سندھ حکومت کی نااہلی اور ہمارا اس وقت صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ جناب جو لوگ لاپتہ ہیں ان کا پتہ کیا جا سکے۔ مگر وہاں پر ظاہر ہے ہم تو ایک عوامی مطالبے کی بات کر رہے ہیں، مگر کچھ لوگ یہاں پر سیاست بھی کر رہے ہیں، کچھ لوگوں کو ریٹنگز چاہیے، کچھ لوگوں کو چیزیں چاہیے، اور جن کا کراچی سے کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے، لیکن وہ چاہتے یہ ہے کہ کراچی کی زمین پر آ کر وہ کسی طور پر بھی ریٹنگ لے۔ ایک اینکر ہے، بلکہ ایک اداکار ہے، بلکہ ایک سیاستدان اب بن چکے ہیں، اور ان کا نام ہے اقرار الحسن۔ اقرار الحسن بھی پہنچ گئے جناب والا گل پلازا پر۔ انہوں نے وہاں کھڑے ہو کر موبائلوں کی گونج میں، موبائل پولیس موبائل نہیں، موبائل کیمروں کی گونج میں زوردار تقریر کی۔ وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ مقامی لوگ آ گئے، ان کے درمیان ان کی تکرار ہوئی، تکرار کو ہاتھا پائی تک لے جانے کی کوشش ہوئی، اور شاید اقرار الحسن صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب بھی وہ ٹی وی چینل کے اینکر ہیں اور ان کے پاس وہ تمام کیمروں کی فیسلٹیز موجود ہے۔ لیکن بہرحال اچھا ہوا کہ وہ وہاں سے چلے گئے، اگر زیادہ معاملہ ہوتا تو شاید ان کے لیے مناسب نہیں ہوتا، اور شاید وہ بھی یہی چاہتے ہوں کہ ظاہر مار ٹائی ہو تو پھر ریٹنگز کا بھی سوال ہو۔ مگر اقرار الحسن صاحب بھی یہاں پر آئے، زوردار تقریر کی، کافی جھڑپیں ان کے درمیان ہوئی۔ کچھ جھڑپوں کے شارٹس میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، زیادہ نہیں دکھا سکوں گا، ظاہر کاپی رائٹس کا ایشو ہوتا ہے، تو بہت سارے لوگ یہاں پر آئے۔ اب معاملہ کیا ہو رہا ہے؟ معاملہ یہ ہو رہا ہے کہ اب تک جس طریقے سے میں نے آپ سے کہا کہ 48 گھنٹے سے زیادہ، بلکہ آپ یہ سمجھیے کہ 50 گھنٹے تقریباً مکمل ہو چکے ہیں۔ جب میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو رات کے 12 بجیں گے اور اس واقعے کو پورے 50 گھنٹے ہو چکے ہوں گے، لیکن اب تک ان 50 لوگوں کے بارے میں معلومات نہیں مل سکی ہے۔ سندھ کی انتظامیہ اور فائر بریگیڈ کا عملہ اور ریسکیو کا عملہ ابھی تک ان لوگوں کی جانچ نہیں کر سکا ہے۔ حیرت انگیز طور پر وہاں پر کچھ ایسے تھرمل کیمروں کا استعمال کیا جا رہا ہے کہ جن کی بنیاد پر معلوم کیا سکے، مگر آپ کو حیرت ہوگی کہ سندھ حکومت جس بات کا دعویٰ یہ کرتی ہے کہ سب سے زیادہ وہ فیسلٹیز دیتی ہے ہیلتھ کے متعلق، یہاں پر کوئی فورینزک کی لیب ہی موجود نہیں ہے، یعنی کہ جو کہ جدید سائنسی بنیادوں پر ڈی این اے اور دیگر چیزوں کا تجزیہ کر سکے۔ یہ لیب موجود ہے لاہور کے اندر۔ تو اب آپ کو حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ جتنے لوگ ہیں، جو لوگ جن کی لاشیں، جن کے باقیات وہاں سے ملی ہے، ان کے ڈی این اے لاہور جائیں گے۔ جو لوگ لواحقین ہیں ان کے ڈی این اے بھی لاہور جائیں گے۔ لاہور سے جانے کے بعد وہ رپورٹ آئے گی 8-10 دن کے بعد، اور 8-10 دن کے بعد معلوم ہوگا کہ جناب یہ باقیات کس کی ہے۔ تب تک وہ لوگ سب تڑپتے رہے، سسکتے رہے، بلکتے رہے، اور حکومت سے ان کو یہ تسلی دیتی رہے کہ جناب بہت زیادہ ہے۔ آپ سوچئے جو سندھ حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ انہوں نے اربوں نہیں کھربوں روپیہ ہیلتھ سیکٹر پر لگایا ہے، لیکن یہاں پر جب ان کے پاس صرف اور صرف 4 کروڑ کی آبادی کے شہر کے اندر صرف 3 سرکلز ہیں، جس میں سے 2 کام کر رہی ہے، ایک خراب پڑی ہوئی ہے، وہ کہ جہاں پر تقریباً 28 کے قریب سے فائر کی گاڑیاں ہیں، آگ بجھانے کی گاڑیاں موجود ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے سندھ کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ سوال یہاں پر ایک بڑا اہم اٹھتا ہے کہ ان کے پاس اب تک فورینزک کی کوئی لیب کیوں موجود نہیں ہے؟ کیوں ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے پہلے لاہور جائے گا، لاہور سے ٹیسٹ ہونے کے بعد 8 دن کے بعد آئے گا؟ تو آپ سوال پوچھ سکتے ہیں
लेकिन मसला ये हो गया है कि इस वक्त अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सपोर्टरों ने ये बात कहना शुरू कर दी और इस वक्त सोशल मीडिया पर वो इन बात की धूम मचा रहे हैं, जनाब सिंध हुकूमत का कोई कसूर नहीं है, ये सारा का सारा कसूर इस मार्केट के लोगों का है, सारे का सारा कसूर इन दुकानदारों का है कि इन्होंने आग बुझाने वाले आलात क्यों नहीं रखे हैं। जनाबे वाला सोचिएगा समझिएगा, इस पूरे के 3 गेट्स हैं, लेकिन ये बिल्डिंग में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की अथॉरिटी थी कि जनाब वो सारे मामला को हल करती, लेकिन उन्होंने नहीं किए। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हल्की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले कई लोग इस सारे मामला को उस तरफ लेके जा रहे हैं। इस सारे मामला में एक नया रंग ये आया है कि एमक्यूएम लंदन की तरफ से ये बात कही गई है कि जनाब फील्ड मार्शल साहब यहाँ का दौरा करें, यानी कि फील्ड मार्शल साहब गुल प्लाजा का दौरा करें और यहाँ के वाकयात को देखें। लेकिन उसके साथ साथ जमात इस्लामी इस हवाले से एक बाकायदा तहरीक चलाने का ऐलान करने का कह रही है और उसके साथ साथ अब दीगर सियासी कुव्वतें भी मिल रही है। मगर हमारा मसला ये नहीं है, मसला यह है कि यहाँ पर अब तक उन लवाहिकीन के लिए क्या जा सकेगा, क्यों फोरेंसिक लैब यहाँ पर कायम नहीं हो सकी है इतने हेवी बजट के बावजूद भी, क्यों अब तक के मसाइल हल नहीं किए गए, ये वो बुनियादी सवाल है। एमक्यूएम क्या अपने एहतजाज को सिर्फ सिंध असेंबली तक ही मुहित रखेगी या फिर सड़क पर भी आएगी? जमात इस्लामी इन लोगों के मुतासिरीन के लिए कहां तक जाएगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत क्या सिर्फ दिलासे ही देगी? सवाल ये कि कराची शहर में इतना बड़ा वाकया होने के बावजूद भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहां हैं? तो आपको ना उनका कोई बयान इस तरीके से वीडियो पैगाम ही नजर आएगा, ना ही उनको कोई और चीज आपको नजर आएगी, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस वक्त दुनिया की सैर पर गए हुए हैं। ये मैं आपको खबर दे रहा हूं और जाहिर सी बात है जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब सैर पर गए हुए थे तो इसीलिए जो है वो उसी वक्त उनका फायदा उठाते हुए मुर्तजा वहाब भी कुछ सैर पर चले गए थे, लेकिन उन्हें बाद में आना पड़ा। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आपको इस मसले पर नजर नहीं आएंगे और ना ही वो जाहिर है कोई बड़ा सेमिनार, कोई बड़ा लेक्चर, कोई बड़ी प्रेजेंटेशन होती तो वो आपको नजर भी आएंगे, लेकिन इस मौके पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को शायद यहीं पर होना चाहिए था। मगर उसके साथ साथ पीएसपी के एमक्यूएम के रहनुमा जो है, बल्कि एमक्यूएम के रहनुमा तो नहीं कहलाएंगे, एमक्यूएम में मतलब एक पोजीशन रखते हैं वो, कोई मतलब अपने आप को एमक्यूएम का कहते हैं। मुस्तफा कमाल साहब भी इस वक्त जकार्ता के अंदर मौजूद हैं और कई अहम लोग भी बाहर मौजूद हैं। कम से कम एक वीडियो पैगाम ही हो सकता था, क्योंकि जब कराची तड़प रहा हो तो ये सब समझते हैं कि इनके लीडरान या इनका नाम इस्तेमाल करने वाले लोग कम से कम इनकी हमदर्दी के 2 अल्फाज तो अदा करें। तो बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश खुरम रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, कायम रखे। जा दीजिए।